मार्का हक में पाक फौज कौम की उमंगों पर पूरी उतरी। मगरूर दुश्मन को जंग में मुकम्मल शिकस्ती। भारत अगले पिछले दोनों सिंदूर की तैयारी कर ले। हम इस वक्त भी तैयार थे, अब भी तैयार हैं। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का रिवायती दुश्मन को दो टोक पैगाम। कहा, पाकिस्तान ने जो हाल किया वो भारत के बच्चे भी जानते हैं। भारत बताए किस दहशतगर्द कैंप को निशाना बनाया। भारत का पाकिस्तान पर दहशतगर्दी के इल्जाम का ड्रामा हमेशा के लिए दफन हो गया। बोले, भारत खुद सबसे बड़ा दहशतगर्द है। खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान सबसे बड़ा सफीर है। पहलगाम वाक़े के 10 मिनट बाद FIR दर्ज हुई। भारत ने मसाजिद, सिविलियन और औरतों को निशाना बनाया। भारतीय रहनुमा सियासतदान कम और जंगजू ज्यादा लगते। और पाकिस्तान की तरह हमें सऊदी अरब की सलामती भी अजीज है। सऊदी अरब को कोई खतरा हमारे लिए भी खतरा है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा कि अफगान वज़ीर ख़ारजा से मिलकर भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ प्लानिंग की। पाकिस्तान की तरह हमें सऊदी अरब की सलामती भी अजीज़ है। पाकिस्तान के सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात बहुत गहरे हैं। हरमैन शरीफैन की सलामती सऊदी अरब की सलामती से जुड़ी है। सऊदी अरब को कोई ख़तरा हमारे लिए भी ख़तरा है। सऊदी अरब की सिक्योरिटी और सलामती अजीज़ है। हमने जो वादा किया है उसे पूरा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि डिप्लोमेसी का फ़ैसला सियासी क़यादत ने करना है। पानी एक बुनियादी हक है। किसी को हक नहीं कि वो 25 करोड़ आवाम के मुस्तकबिल से खेल सके। इंडस वाटर ट्रीटी के मुताबिक 6 दरियाओं की तकसीम की गई। इन 6 दरियाओं पर सिर्फ पाकिस्तान का हक है। किसी को भी इस इंतास मुआहदे की खिलाफ वर्जी नहीं करने देंगे। हम पाकिस्तानी सियासत में स्टेक होल्डर्स नहीं हैं। बातचीत सियासी जमातों का इस्तेहकाक है। हम रियासत पाकिस्तान की आर्म्ड फोर्सेस हैं। हम किसी सियासी सोच को रिप्रेजेंट नहीं करते। आप बातचीत से मसाइल हल करें। आपको किसने रोका है? मार्का हक के 1 साल मुकम्मल होने पर अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस में तर्जुमान पाक फौज लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का खिताब। कहा, भारत को गलत फहमी थी कि अवाम और फौज में दूरी है। हम बार बार कहते हैं, कोई माई का लाल अवाम और फौज के दरमियान आ नहीं सकता। पाक फौज एलीट की नहीं, गरीब की फौज है। पाकिस्तान के बारे में भारत का अंदाजा बिल्कुल गलत है। तर्जुमान पाक फौज बोले, भारतीय रहनुमाओं के जहनों में अखंड भारत आ गया है। भारतीय समझते थे कि हम आएंगे तो पार हो जाएंगे। कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है। कश्मीर का मुस्तकबिल वहां के अवाम ने तय करना है। ऑपरेशन ग़ज़ब-ए-हक जारी है। वक्त के हिसाब से वक्फा दिया जा। अफगानिस्तान हर किस्म के दहशतगर्दों की आमाजगाह है। अफगानिस्तान में हमने दहशतगर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया। पाक फ़िज़ाइया ने पहली बार मल्टी डोमेन ऑपरेशन को मौसर अंदाज में इंटीग्रेट किया और मार्का हक के दौरान दुश्मन की हर हरकत पर कड़ी नज़र रखी गई। भारतीय फ़िज़ाइया आज तक ये समझने की कोशिश कर रही है कि आखिर इस मार्के में हुआ क्या था। डेप्यूटी चीफ ऑफ एयर स्टाफ तारिक महमूद गाजी की प्रेस ब्रीफिंग। कहा कि पाकिस्तान की मरबूत हिकमत अमली ने दुश्मन को हैरान कर दिया। तारिक महमूद गाजी का कहना था कि दुश्मन हमारी सरहदों के करीब आने की हिम्मत नहीं कर सकता था, जबकि भारत को अपनी फोर्सेस की असर-ए-नौ अलाइनमेंट करना पड़ी। उन्होंने कहा कि पाक फ़िज़ाइया ने भारत को काफ़ी हद तक लाचार कर दिया था। डेप्यूटी चीफ ऑफ एयर स्टाफ के मुताबिक मार्का हक में भारत के 8 तैयारे गिराए गए, जिनमें 4 राफेल, SU-30, MiG-29, मिराज-2 और 1 इनमेट शामिल था। उन्होंने कहा कि कई भारतीय तैयारों को शदीद नुकसान पहुंचा और मुतअद्दिद नाकाबिल मरम्मत हो गए। उन्होंने मज़ीद कहा कि अब ये कहा जा सकता है कि स्कोर 8-0 रहा, जबकि पाक फ़िज़ाइया ने दुश्मन के डिजिटल फुटप्रिंट को भी मुसलसल फॉलो किया। मजीद आपको बताएं, डेप्यूटी चीफ ऑफ नेवल स्टाफ ऑपरेशंस ने कहा, भारत को अपनी बहरी ताकत पर बहुत नाज था। ताहम पाकिस्तान नेवी ने हर मुहाज पर मुकम्मल तैयारी और पेशावराना सलाहियतों का मुजाहिरा किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा, मार्का हक के दौरान पाकिस्तान की तमाम साहिली तंसीबात महफूज रहीं, जबकि भारतीय बहरी बेड़ा तैनात करने की कोशिशों पर भी कड़ी नजर रखी गई। डेप्यूटी चीफ ऑफ नेवल स्टाफ ऑपरेशंस का कहना था, पाकिस्तान नेवी अपनी दिफाई और पेशावराना सलाहियतों में मुसलसल इजाफा कर रही है ताकि हम हर किस्म के खतरात का मौसर अंदाज में मुकाबला कर सकें। उन्होंने वाज़ेह किया, पाकिस्तान अमन का ख़्वाहां है, लेकिन अमन को कमजोरी न समझा जाए। मजीद कहा, चाहे अमन का दौर हो या जंग का, पाकिस्तान अपनी सरहदों और समंदरी दिफा का तहफ़्फ़ुज़ करना बखूबी जानता है। और अब आपको बताएंगे, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की कायदाना सलाहियत और मल्टी डिप्लोमेसी का आलमी सतह पर एतराफ़ का सिलसिला जारी है।
بین الاقوامی جریدے نے ایران امریکہ مذاکرات میں کردار کو اہم قرار دے دیا۔ علاقائی امن کے لیے کاوشوں کو عالمی پذیرائی حاصل ہوئی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قائدانہ صلاحیتوں، کامیاب ملٹری ڈپلومیسی اور عالمی امن کے لیے کاوشوں کا دنیا بھر میں اعتراف کیا جا رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اپنی مؤثر شخصیت اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں کے باعث عالمی عسکری قیادت میں نمایاں مقام حاصل کر چکے ہیں۔ بین الاقوامی جریدے ایل پائس نے امریکا ایران مذاکرات میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے بطور ثالث کردار کو انتہائی اہم اور کلیدی کردار قرار دیا۔ جریدے کے مطابق مئی 2025 کی پاک بھارت جنگ میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ایک فاتح اور بہادر فوجی رہنما کے طور پر ابھرے۔ ایل پائس کے مطابق فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ایک با اثر شخصیت ہیں اور امریکہ ایران سیز فائر میں ان کا کردار غیر معمولی اہمیت کا حامل ہے۔ جریدے نے لکھا کہ تاریخ میں پہلی مرتبہ کسی امریکی صدر نے کسی ایسے پاکستانی فوجی سربراہ کی میزبانی کی جو سربراہ مملکت نہیں تھا۔ رپورٹ کے مطابق صدر ٹرمپ نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو غیر معمولی بہادر اور عظیم جنگجو قرار دیا۔ دوسری جانب نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے مارکہ حق کے 1 سال مکمل ہونے پر خصوصی پیغام دیتے ہوئے کہا، آج ہم اس تاریخی مارکے کو یاد کر رہے ہیں جس میں قوم نے اتحاد اور عزم کا مظاہرہ کیا۔ انہوں نے کہا، فیلڈ مارشل کی قیادت میں مسلح افواج نے دشمن کو فیصلہ کن جواب دیا، جبکہ افواج پاکستان نے اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں سے دشمن کے متعدد اہداف کو نشانہ بنایا۔ مارکہ حق کے دوران پاکستانی قوم کا اتحاد سب سے بڑی طاقت ثابت ہوا جس میں پوری قوم قابل فخر ہے۔ انہوں نے کہا، فعال سفارتکاری کے ذریعے پاکستان کا موقف دنیا کے سامنے مؤثر انداز میں پیش کیا گیا، جبکہ مسئلہ کشمیر کا حل اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق ہونا چاہیے۔ اسحاق ڈار نے واضح کیا، پاکستان اپنی سالمیت اور خود مختاری پر کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کرے گا اور ملک کے دفاع کے لیے قومی عزم ہمیشہ برقرار رہے گا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ مارکہ حق کو 1 سال مکمل ہو گیا ہے اور اس میں افواج پاکستان نے اہم کردار ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کو مارکہ حق میں تاریخی کامیابیاں حاصل ہوئیں جس میں پاک فضائیہ، پاک بحریہ اور دیگر اداروں نے نمایاں کردار ادا کیا۔ وزیر داخلہ کے مطابق بھارت نے پاکستان کی 100 سے زائد پوسٹوں پر حملے کیے اور مختلف علاقوں میں ڈرونز بھیجے، تاہم رینجرز اور دیگر فورسز نے ان ڈرونز کو مؤثر طریقے سے تباہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ دشمن کی کوشش تھی کہ سائبر حملوں کے ذریعے پاکستان کو نقصان پہنچایا جائے، لیکن پاکستانی دفاعی نظام نے ان کوششوں کو ناکام بنا دیا۔ محسن نقوی نے مارکہ حق کے دوران پاکستانی میڈیا کے کردار کو بھی سراہا اور کہا کہ قومی بیانیے کو مضبوط بنانے میں میڈیا نے اہم کردار ادا کیا۔ پاکستان کے رہنما فاروق ستار نے کہا ہے، آج مارکہ حق کی پہلی سالگرہ منائی جا رہی ہے اور اس مارکے میں پاکستان کو تاریخی کامیابی حاصل ہوئی۔ کراچی میں دیگر رہنماؤں کے ساتھ فاروق ستار کا کہنا تھا، پاکستان نے بھارتی جارحیت کا بھرپور اور منہ توڑ جواب دیا، جبکہ پاک افواج، حکومت اور عوام نے ثابت کیا کہ ملک کا عسکری نظام بہترین ہے۔ انہوں نے کہا، پاکستان نے خود سے 10 گنا بڑے دشمن کو شکست دی اور پاکستان کی شجاعت اور بہادری کی مثال نہیں ملتی۔ رہنما MQM نے کہا، عظیم قومیں اپنے شہداء کی قربانیوں کو ہمیشہ یاد رکھتی ہیں۔ انہوں نے کہا، اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو مارکہ حق سمیت عالمی امن کے میدان میں بھی کامیابی عطا کی۔ فاروق ستار نے مزید کہا، اب وقت آ گیا ہے مارکہ حق کو مارکہ معیشت میں تبدیل کیا جائے تاکہ ملک معاشی طور پر بھی مضبوط ہو سکے۔